अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ साहिल, यू आर वाचिंग दस्तक के बाद विद साहिर। और आज मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं ब्रेक पे ज़्यादा टाइम ना लूँ, बिकॉज हम टाइम टू टाइम शो करें। रीज़न ये है कि अक्सर मुझे कंप्लेंट्स आती हैं कि कमर्शियल ड्रॉप हो जाते हैं और फिर उसके बाद हम चला नहीं सकते कमर्शियल। तो आज मेरी पूरी कोशिश होगी कि जैसे मुझे IFB में ये बताया जाएगा कि ब्रेक आ रही है, मैं फ़ौरन ब्रेक ले लूँगा। बट अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू, वेरी गुड आफ्टरनून टू यू। आई डोंट नो कि मैं क्या कहूँ, मॉर्निंग कहूँ, आफ्टरनून कहूँ, 11 बजे मॉर्निंग कहा जाता है या आफ्टरनून कहा जाता है, आई डोंट नो। बट लेकिन कुछ भी होता है, दिन शुरू हो चुका था और आपका दिन आजकल सिर्फ हमारे साथ शुरू हो रहा है। हमारे अलावा कोई और हो भी नहीं सकता ना, आपका दिन शुरू कर भी नहीं सकता। रोज़े कैसे गुजर रहे हैं, आई हैव नो आइडिया अबाउट यू, बट मेरे रोज़े अच्छे खासे गुजर रहे हैं। रोज़े के जाने का बहुत दुख है, बिकॉज पूरा रमज़ान जो होता है एक ख़ास किस्म की उनसीयत पैदा हो जाती है रोज़ों से। सहर में उठते हैं, अफ्तार के अंदर अफ्तारी होती है, पूरी फैमिली के साथ आपका खाना होता है। दिस इज़ वन मंथ जहाँ हम सब के सब मिल जाते हैं और कम से कम अफ्तार पर मिलने की कोशिश ज़रूर करते हैं। सो जब ये जाता है रमज़ान तो दुख बहुत होता है, बेतहाशा दुख होता है। आइए इस प्रैक्टिस को आम करते हैं। आइए कम से कम एक दिन एक वक्त पे खाने पे मिलने की ज़रूर कोशिश करें, बिकॉज आई नो ज़िंदगी बहुत मसरूफ़ हो गई है, जिसको जब टाइम मिलता है वो तब आता है। लेकिन एक दिन कोशिश तो करते हैं ना, एक दिन लेट्स सी कि अगर हम हफ्ते में एक दिन या 2 दिन या 3 दिन मिल के बैठ के खाना खा सकें साथ, अपनी फैमिली से पूछ सकें कि आप कैसे हैं, उनके हालात कैसे हैं, उनकी ज़िंदगी कैसी है, कैसी गुजर रही है, तो आई थिंक इल बी रियली नाइस। मेरे साथ रऊफ़ आलम है और आपको पता है कि हमने ये सब कुछ क्यों लगाया, आपको देने के लिए लगाया। मुझे ये भी पता नहीं मैं कौन से कैमरे में बात करूँ, इस कैमरे में, ओके, आपको देने के लिए लगाया। आप मुझे कॉल कर सकते हैं 0342207514 यहाँ कॉल करने का नंबर होगा। अगर आप मुझे SMS करना चाहते हैं तो DKB लिखिए, स्पेस दीजिए, अपना मैसेज लिखिए, फिर स्पेस दीजिए, अपना नाम लिखिए, सेंड इट टू 436। मैं आपको देने जा रहा हूँ बहुत सारी ये ज्वेलरी है जिस पे हमारे रऊफ़ आलम साहब यहाँ तैनात किए गए हैं। अस्सलाम वालेकुम। रऊफ़ भाई कैसा, सब कुछ सही है? अल्लाह करम। आज क्या कोई स्पेशल डील वगैरह लगाई है? हाँ ये है ना हमारे स्पेशल, ये बकल लगाए हमने, क्लिप लगाए हुए हैं और ये बैंगल्स लगाए हुए हमने स्पेशल लगाए हुए। ये बैंगल्स जो हैं ये कितने के हैं? एक बैंगल कितने का है? ये 150 रुपये का है। 150 रुपये का बैंगल है, वाओ। और ये मेरे कॉलर्स को तो फ्री मिलेगा ना? बिल्कुल बिल्कुल, जो यहाँ पे कॉल करेगा वो फ्री में ले सकता है। देखिए जी ये बैंगल्स, दीज आर वेरी ब्यूटीफुल बैंगल्स, वेरी वेरी नाइस बैंगल्स। खोल सकता हूँ इसको मैं? जी बिल्कुल खोल सकता हूँ जी। एंड गुड मॉर्निंग, बहुत सारे और लोग भी हैं जिनसे मुझे बात करनी है, जल्दी करने की कोशिश करता हूँ। प्लीज़ देखिए, ये देखिए, दीज आर द बैंगल्स, आई थिंक दे आर वेरी नाइस, दे आर वेरी वेरी नाइस, वेरी प्रिटी। चलिए जी, मैं ये मैं रख लूँ, अपने लिए ले लूँ? बिल्कुल, आप एक नहीं 2 रख लें। नहीं एक ही काफ़ी है। एक काफ़ी, एक नहीं, आप हो सकता है 2 रख लूँ मैं? जी जी बिल्कुल 2 रखें आप, ज़रूरत पड़ तो सकती है। जी जी। What about the third one? तीसरा भी ले सकता हूँ? हाँ बिल्कुल आप ले लें। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। आप लोगों को नहीं पता मैं क्यों ले रहा हूँ, 3 क्यों ले रहा हूँ। एनीवे इकबाल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे गुजर रहे हैं आपके रोज़े? अच्छे, अल्लाह का अच्छे गुजर रहे हैं, ठीक गुजर रहे हैं। और आपकी मीडिया कौन सेल जारी है? हाँ बिल्कुल जारी है, गाहक नहीं आता है, सेल जारी है। That's also very nice। आपकी चूड़ियाँ कैसी हैं? ठीक ठाक? बिल्कुल ठीक ठाक, फराज बिल्कुल सब एकदम फर्स्ट क्लास, कोई इशू तो नहीं है? नहीं। आइए जी, आपकी मुलाकात करवाता हूँ मैं राव ब्रादरान से, एंड लेट्स टॉक टू देम। अस्सलाम वालेकुम। आपका नाम? राव। कौन सी क्लास में? 9th में, लाइक 9th जो होती है। आपका नाम क्या है? राव हसन। और आप कौन सी क्लास में हैं राव हसन? मैं 1 क्लास में। क्लास 1 में, ओके। और आप सर, आपका नाम क्या है? राव मुताहिर। मुताहिर, आप कौन सी क्लास में? अभी मैट्रिक के एग्ज़ाम दिए। मैट्रिक का एग्ज़ाम दे दिए, तो इसके बाद क्या करेंगे? मतलब ये तो करते हैं, प्रोफेशनली तो करते हैं आप लोग ये, लेकिन कुछ और ख्वाब है इसके अलावा कुछ करने का? यही बनना है? इसके अलावा आगे बिजनेस का इरादा है। बिजनेस का इरादा है। और आपका क्या इरादा है? बिजनेस का ही। आपका भी बिजनेस का इरादा है? कौन सा बिजनेस करेंगे? इसी चीज़ का? इस चीज़ का बिजनेस नहीं होता, किसी चीज़ का? ओके, लाइक किस चीज़ का बिजनेस करना? क्या चीज़ अच्छी लगती है? बहुत फेवरेट तुम्हारी क्या चीज़ है? कुछ भी अच्छी लगती है। डू यू लाइक क्लोथ्स? कपड़े अच्छे लगते हैं? कपड़ों का बिजनेस करेंगे? कर लेंगे? आप मुझे पार्टनर बना लीजिएगा अपना, प्लीज। बना लेंगे? जी चाहिए। आप सारा पैसा लगाइएगा, हाथ मिलाइए, सारा पैसा लगाइएगा आप, सारा प्रॉफिट मेरा, ठीक है? ओके जी, आज आप हमें क्या सुना रहे हैं? एक मशहूर ज़माना कलाम से शुरुआत करेंगे। ओके जी, प्लीज। या शाहे उमम इनके नजरे करम, या शाहे उमम इनके नजरे करम, मोरी लाज तुम्हारे हाथ,
سرکار موری نیا لگا دو اپنے کرم سے پار موری نیا لگا دو اپنے کرم سے پار یا شاہ امم ایک نظر کرم یا شاہ امم ایک نظر کرم موری لاج تمہارے ہاتھ سرکار موری نیا لگا دو اپنے کرم سے پار موری نیا لگا دو اپنے کرم سے پار ٹوٹی ہوئی آس ہوں میں دکھ سے بھرا دل ہے میرا ٹوٹی ہوئی آس ہوں میں دکھ سے بھرا دل ہے میرا صلی اللہ سید المرسلین صلی اللہ سید المرسلین صلی اللہ سید المرسلین صلی اللہ سید المرسلین نظر کرم بہر خدا کوئی نہیں تیرے سوا کوئی نہیں تیرے سوا صلی اللہ سید المرسلین صلی اللہ سید المرسلین صلی اللہ سید المرسلین صلی اللہ سید المرسلین غم خار جہاں تسکین جاں غم خار جہاں تسکین جاں ایک شب تو مجھے بھی ہو دیدار موری نیا لگا دو اپنے کرم سے پار موری نیا لگا دو اپنے کرم سے پار یا شاہ امم ایک نظر کرم یا شاہ امم ایک نظر کرم موری لاج تمہارے ہاتھ سرکار موری نیا لگا دو اپنے کرم سے پار موری نیا لگا دو اپنے کرم سے پار موری نیا لگا دو اپنے کرم Once again, ji, Assalamu alaikum and welcome back to Dastak ke baad with Sahir. My name is Sahir Lodi and you're watching basically رمضان کے بہت اسپیشل شوز ہیں اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ رمضان جب جاتا ہے تو بہت سارا دکھ ہوتا ہے جو اندر سیپ کر جاتا ہے بیکاز آپ کو ایک عادت سی ہو جاتی ہے اپنوں سے ملنے کی اور کم از کم اپنوں کے ساتھ افطار پہ مل کے بیٹھنے کی اور بہت ساری باتیں کرنے کی بیکاز the line that we're in, the line of work we're in, ہم کو بہت زیادہ موقع نہیں مل پاتا. Right now I want to say hello to a few of the people that you know and you love. ڈاکٹر رابعہ السلام علیکم کیسی ہیں آپ ٹھیک ہیں بہت شکریہ آنے کا آف کورس میری سسٹر کی استاد ہیں اور مجھے ابھی پتہ چلا آج ہی پتہ چلا اس سے پہلے مجھے نہیں تھا کہ پلیٹ فارم کے نام سے ریڈیو پاکستان پہ ایک شو آیا کرتا تھا جہاں نئے ٹیلنٹ کو متعارف کروایا جاتا تھا تو وہاں پر ان کی بانیوں میں سے ایک ہیں آف کورس آپ نے انہیں نعت گوئی کرتے ہوئے بھی دیکھا ہے ویسے شعبہ جو ہے وہ تدریس کا ہے منیبہ شیخ صاحبہ السلام علیکم کیسی ہیں آپ ٹھیک ٹھاک ہیں اللہ کا شکر ہے طبیعت کیسی ہے بس ٹھیک چل رہی ہے روزے پورے نہیں کبھی کبھار ادھر ادھر ہو جاتے جی the person right next to منیبہ صاحبہ is actually none other than her own daughter لیکن ان کا نام اپنے طور پہ کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے ایک ایف ایم ہے جہاں مارننگ شو کرتی ہیں آج کل افطار کی ٹرانسمیشن کر رہی ہیں آف کورس بہت سارے ڈفرینٹ جانرس کے اندر یہ کام کرتی ہیں لیکن ان کی جو پہچان ہے وہ ریڈیو سے ہوئی ہے. تحریم منیبہ السلام علیکم کیسی ہیں آپ ٹھیک ٹھاک تھینک یو جی بہت بہت شکریہ اینڈ ہیئر وی گو میں کیا کہوں کیمرہ جائے گا آپ کو پتہ چل جائے گا کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کچھ کہنے کی بتانے کی ضرورت نہیں ہے ٹیلی ویژن سے پہلے کے آدمی ہیں تو جی ہاں میرا مطلب ہے دنیا سے پہلے کے دنیا چلا گیا ٹیلی ویژن
میرے بہت میرے رہنما، میرے دوست، میرے رفیق، میرے سینئر بہرو صاحب صاحب، السلام علیکم. السلام علیکم. آج یہ آپ چشمہ کون سا لے کے آئے ہیں مجھے یہ بتا دیجیے. مجھے کباچا یاد آ رہا ہے. میں نے کہا تم عجیب عجیب سی ٹائیاں اور یہ وہ لگاتے ہو. میں کہا میں کچھ لے کے جاؤں، ہو سکتا ہے ضرورت پڑ جائے کبھی. اپنے طور پہ تو میں بڑا بن ٹھن کے آیا ہوں. آپ بہت اچھے لگ رہے ہیں. شاعر کے شو میں. نہیں سچ میں بہت اچھے لگ رہے ہیں. یو لوکنگ ویری نائس ماشاءاللہ. اور روزے میں دیکھو اچھا لگنا ذرا مشکل ہی ہوتا ہے کیونکہ ہمارے یہاں رواج ایسا ہے کہ روزہ رکھ کے احسان کیا جا رہا ہوتا ہے. ہاں ویسے واقعی یہ بات ہے. اور یہ میں ضرور کہنا چاہوں گا کیونکہ روزہ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی عبادتوں میں سے ایک بہت افضل عبادت ہے، اور اس عبادت میں نارمل سے بھی اچھا رہنا ہے آپ کو، اور رہنا ہونا ہوتا ہے نا. مطلب آپ کو انرجیز تو وہی رکھنی ہے. یعنی جو آپ عام زندگی میں جیسے وقت گزارتے ہیں اس سے بہتر وقت گزارنا ہے آپ نے روزے کی حالت میں، تو روزہ قبول ہوتا ہے. تو یہ میں کہنا چاہوں گا اپنے تمام ناظرین سے کہ میں سڑکوں پہ دیکھتا ہوں، میں دکانوں میں دیکھتا ہوں، میں بہت سی جگہوں میں، آفیسز میں کہ روزہ رکھا ہوا ہے. وہ بھائی رکھا ہوا ہے تو کوئی بات نہیں. یہاں وہ کہے جو کہنا چاہتے نہیں وہ میں کہہ نہیں سکتا، وہ آن ایئر نہیں جا سکتا. دراصل میں ڈائبٹک ہوں. اچھا اچھا نہیں وہ آپا آپ بالکل ایگزمپٹڈ. اچھا سو از مائی مدر. لیکن پتہ ہی حیرت جو انگیز بیمار بات ہے ان کے لیے کوئی وہ میں نے بہت مشکل سے اس بار اماں کو اس بات پہ راضی کیا. میں نے کہا دیکھیے میں صبح نکلتا ہوں 9 بجے کے قریب نا، میں نے کہا میں جاؤں گا اور میں آپ کو اپنے سامنے پانی پلا کے جاؤں گا. اور ورنہ ارے 2-3 مرتبہ مجھ سے چھپ کے روزے رکھ لیے. اور آئی ایم ناٹ سیئنگ کسی روزہ نہیں رکھنا چاہیے، بٹ مائی مام از ڈائبٹک. لیکن بہت بری حالت ہو جاتی ہے، بہت بری حالت ہو جاتی ہے ڈائبٹک کے لیے. تو پھر وہ میں نے ان کو 2-3 دن جب 9 بجے پانی پلایا نا تو اس کے بعد مجھ سے کہتی ہیں اچھا تو تم مجھے واقعی روزے نہیں رکھنے دو گے. میں نے کہا میں واقعی آپ کو روزے نہیں رکھنے دوں گا، بالکل نہیں. آپ کے نام کے روزے میں رکھ لوں گا، کسی اور سے رکھوا دوں گا، لیکن آپ کو روزے نہیں رکھنے دوں گا. بیماری کا عذر تو ویسے بھی شریعت میں جائز ہے، یا تو ٹریولنگ ہو یا آپ کی اگر بیماری کا عذر ہو تو پھر اس میں جب اللہ نے آسانی دی، جب آپ صحت مند ہو جب رکھ لیں، جب اللہ نے آسانی دی ہے جو بھی ہے. اچھا یہ کبھی بھی روزے نہیں رکھ پائے اقبال صاحب جو ہے کیونکہ کبھی صحت مند تھے ہی نہیں. ہمارے بہت پرانے تھیٹر کے ساتھی ہیں اور بہت بڑے آدمی ہیں، بہت بڑے آدمی ہیں واقعی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کیونکہ میں آپ کو یاد کراؤں 1980 میں ہم نے ایک تھیٹر کیا تھا لہری ان ٹربل. لہری صاحب اور عثمان میمن صاحب، اور لہری صاحب کا لکھا ہوا تھا، عثمان میمن صاحب نے ڈائریکٹ کیا تھا. تو بہت امپورٹنٹ کیریکٹر کرتے تھے اور لہری صاحب روزانہ ایک نیا جملہ لگاتے تھے. مذاق کیا آپ کو یاد ہے؟ آپ کو نہیں یاد ہے؟ ہاں آپ کی تو اب وہ یادداشت جا چکی، اب تو نئے قسم سے دماغ ہوگا، عمر بہت زیادہ ہے نا. اقبال بھائی آپ بھول گئے؟ ہاں ذہن میں روزے میں نہیں آ رہا ہے ذہن. جی ہاں جی میں سمجھتا ہوں، مجھے یہ بہانہ پتہ تھا، ہمارے یہاں رواج ہے یہ روزے میں تو مقصد ہے اللہ پاک رحم کرے ہم سب پہ. اچھا ہمارے ساتھ جاوید توفیق نیازی صاحب تشریف رکھتے ہیں اینڈ آف کورس آپ کے ہم ناول بھی موجود ہیں. تو ایک کام کرتے ہیں، شروع کرتے ہیں قوالی سے، پھر اس کے بعد پروگرام تو چلے گا. ہیئر وی گو سر، پلیز آپ کے لیے. آپ کی اجازت سے بسم اللہ. صبر در جنت بخط ساز جلی صبر در جنت بخط ساز جلی شفیع راز قیامت محمد عربی منم غلام علی علی امام منست منم غلام علی
اجرامی فدا بنام علی آہے مالک अच्छा जी, فورم سارا اوپن ہے. ناؤ ٹیل می, آپ کو سب سے اچھے روزے کب کے یاد ہیں؟ اس بار روزے کیسے گزرے, مطلب رمضان کیسے گزرے؟ اجازت ہے میں کچھ بالکل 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 بہت اچھے روزے. کراچی بیسڈ ہیں, ہم کراچی میں رہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے روزے اس بار بالکل جنت کے روزے تھے. موسم کے حوالے سے ٹھنڈی ہوا, دوپہر 2 بجے بھی ٹھنڈی ہوا ضرور چل رہی ہے, اور شام میں تو کمال ہے. حیرت انگیز بات یہ لائٹ پھر بھی نہیں ہے, لیکن ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں. ڈزنٹ میٹر. یہ ایک زندگی کا حصہ ہو گیا کہ لائٹ نہیں ہے, تو بار بار کیوں کہہ رہے ہو بھائی؟ کیا تمہارے کہنے سے آ جائے گی؟ یہ تو ایک زندگی کا حصہ ہے کہ لائٹ نہیں ہے. اچھا, لیکن ایمان کی روشنی پہ زندہ ہے, بس کی روشنی ماشاءاللہ, اور وہی چاہیے. ماشاءاللہ کراچی کے روزے بہت عمدہ ہیں, اور جب سے بارش ہوئی ہے اب نارتھ میں, یعنی اسلام آباد میں, لاہور میں بھی ہو گئی, تو وہاں بھی بہتر ہو گئے. اور آپ یقین جانیے روزہ کبھی بھی برا نہیں ہوتا. ہاں, کبھی برا نہیں ہوتا. بس تو بات صحیح ہے. روزہ تو میں یہ دعا کرتا ہوں ہر نماز میں, اسپیشلی رمضان میں, کہ اللہ پاک اتنی ہمت دے کہ اگلے سال کے روزے بھی ہمارے نصیب میں لکھے. انشاءاللہ یہ بڑے امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ہم تو مسلسل گناہ کیے چلے جا رہے ہیں, اور وہ مسلسل معاف کرتا چلا جا, اور اس سے اچھا موقع ملتا نہیں ہے. یہ رمضان ایسا. اچھا, ایک بات مجھے ابھی بریک کے دوران پتہ چلی تھی کہ آپ کو لوگ کالج میں قاتل کہا کرتے تھے. آپ پڑھاتی تھیں, تو قاتل یہ کیا سلسلہ کیا ہے قاتل کا؟ سن لیجئے آپ لوگ, پلیز سن لیجئے. قاتل غصے کی تیز ہوں گی؟ مجھے نہیں پتا. غصے کی تیز تو نہیں تھی, لیکن ایک ڈسپلن قائم کرنے کے لیے مجھے تھوڑا بہت سختی کرنی پڑتی تھی لڑکیوں پر, اور لڑکیوں کی تربیت کے لیے ضروری ہے کہ ان پہ تھوڑی سختی کی جائے. لڑکوں پہ بھی؟ لڑکوں کا تو میں نہیں کہہ سکتی کہ لڑکی تو شریر ہوتے ہی ہیں, لیکن لڑکیوں کی میں بات کر رہی تھی کہ تھوڑی جب تک کہ ان پہ جب انہوں نے شریر کہا تو آپ کو دیکھا, لڑکا مجھے دیکھ کے کہا, شریر آپ کو دیکھ کے کہا, چل جائے گا. تو میں تھوڑی بہت سختی تو نہیں, مگر ایک ڈسپلن قائم کرنے کے لیے آپ کو تھوڑا. اچھا, اگر ہم دونوں لڑکیاں ہوتے اور آپ کے کالج میں ہوتے تو آپ ہم پہ کیا سختیاں کرتی؟ نہیں, سختی ویسے نہیں کرتی, پڑھائی کے سلسلے میں سختی میں تو فیل ہو جاتا. میں تو سچ بتا رہا ہوں, میں تو پاس کبھی ہوا ہی نہیں. آپ فیل ہو جاتے نہیں, آپ فیل ہو جاتی. شائستہ کو میں نے کہا کہ میں لڑکی ہوں. میں نے یہ نہیں کہا میں لڑکی ہوں, میں نے کہا اگر ہوتی. نہیں, ایسی سختی نہیں, لیکن تھوڑی بہت تو آپ کو ڈسپلن کا خیال کرنا ہوتا. اچھا, اسی ڈسپلن کے حوالے سے آپ کو قاتل کہا جاتا؟
پتہ نہیں جو بھی کہتے ہوں گے تو اچھا ہی کہتے ہوں گے. ویسے واقعی یہ سچ ہے جو آپ نے؟ ہاں باقی خود ہی مجھے بتا رہی تھی ابھی، میں نے نہیں دراصل شائستہ کو بھی میں نے پڑھایا. اچھا تو ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہوگا کہ نہیں انہوں نے خود بتایا. اور لیکن یہ ہے کہ میں نے تھوڑی بہت ڈسپلن قائم کرنے کے لیے میں چیف پروکٹر بھی تھی کالج کی. اچھا یہ بتائیے کتنا سال پڑھایا آپ نے؟ 35 برس. واہ 35 سال. اور ایک بہت اچھی بات آئی منیبہ آپا، آپ نے کہا نا میں نے ڈسپلن قائم کرنے کے لیے سختی کی، تو ڈسپلن کے لیے تو کچھ بھی کیا جائے وہ کم ہے، نہ کہ صرف اسکولوں کالجوں میں، پوری قوم کے لیے. ہمارے ہاں ڈسپلن نہیں ہے، جسے آپ تنظیم کہیں گے وہ نہیں ہے، اتحاد کہیں گے وہ نہیں ہے. ہر چیز کی نفی کر رہے ہیں ہم لوگ. اور یہ دراصل ریڈیو بھی قریب تھا اور کالج بھی قریب تھا. میں لائیو پروگرام کر کے ریڈیو چلی جایا کرتی تھی، وہاں سے آتی تھی. تو اردو بازار میں ابھی تک لوگ ڈرتے تھے کہ کسی لڑکی کو ٹیلی فون نہیں کرنے دیتے تھے. اچھا موبائل فون تو ہوتے نہیں تھے، دکانیں اردو بازار کی وہیں فون ہوتے ہیں. لڑکیاں جا کے وہاں پہ فون کریں تو وہ جب دیکھے کہ مس جا رہی ہے تو بس یہ تھوڑی بہت میں نے سختی تو کی ہے. اچھی بات. لیکن اس میں آج وہ آپ کو کتنی دعائیں دیتی ہوں گی؟ آج وہ جب ملتی ہے مجھے حرم شریف میں ادھر ادھر اپنے میاں کے ساتھ، تو اتنا خوش ہوتی ہے کہ جو سب کچھ ہے یہ آپ کی ماں. اب اللہ کیا اچھی بات ہے. اور بہت سے رابطے جو تھے وہ آپ نے منقطع بھی کر دیے، فون نہیں کرنے دیے بھائی. ہو سکتا ہے یہ بھی تو ہے، دیکھیے ہو سکتا ہے کسی اور میاں کے ساتھ آپ سے ملتے. لیکن بہت اچھی بات ہے. نہیں لیکن لڑکیاں ہوتی بہت اچھی ہیں، اس میں سے 1% 2% میں کوئی خرابی ہوتی، باقی لڑکیاں بہت کہنا مانتی. لڑکوں کا نہیں میں کہہ سکتی کیونکہ اس کا کبھی اتفاق نہیں ہوا. ساحر کو یہ سمجھاتے رہے پچھلے کوئی 5-7 سال سے کہ لڑکیاں بہت اچھی ہوتی. بیٹا مجھے ہی سمجھاتے رہے آپ تو سمجھے ہوئے تھے. چھوٹوں کو ہی سمجھایا جاتا ہے. آپ میں ہی سمجھاؤں گا نا ساحر کو. بالکل بالکل. اب کوئی اور تو نہیں سمجھائے گا. نہیں. اور باقی یہاں پہ لوگ ڈرتے ہیں کہ بھائی ساحر لودھی صاحب ہیں، اگر ہم نے کہہ دیا تو میں تو کہہ سکتا ہوں نا. آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں، کہہ سکتے تو چھوڑیں. تو لڑکیاں اچھی ہوتی ہیں، آپا نے سرٹیفائی کر دیا ہے، لیکن ساری نہیں ہوتی، ایکسکیوز می، لیکن لڑکیاں اچھی ہوتی ہیں. اچھا جی ایک چھوٹا سا بریک ہے، لیکن بریک پہ جانے سے پہلے خیال سے لے لیں بریک. اچھا ایک ٹیلی فون کال ہے. اچھا ٹیلی فون کال فرام فاطمہ. فاطمہ السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم ساحر بھائی. السلام علیکم، کیسی ہیں فاطمہ؟ آپ ٹھیک ہیں؟ رمضان مبارک آپ سب کو. سلام اور آپ سب کو رمضان مبارک. آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو، بہت بہت مبارک ہو رمضان. کہاں سے بول رہی ہیں فاطمہ آپ؟ کراچی سے؟ جی سر کراچی سے. اچھا بتائیے کیا کہنا چاہیں گی؟ ہمارے ساتھ منیبہ شیخ ہے. جی بہروز صاحب سے بات کرنا چاہوں گی. جی آپ اچھی لڑکیوں میں سے ہیں. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے سر؟ آپ کو رمضان مبارک. بہت آپ کو بھی مبارک ہو ماشاءاللہ. شکریہ. اچھا ہم لوگ تو چلتے ہیں، آئیے. سوال کر رہے ہیں. چلنے کی کیا بات؟ میں عید لینا چاہوں گی. جی بیٹا. ہلو. جی جی بھیرو صاحب میں آپ کو عیدی لینا چاہوں گی. عیدی دے رہی ہے؟ دے نہیں لے رہی ہے. ہاں بتائیے بیٹا کیا چاہیے آپ کو عیدی میں؟ 20,000 روپے. ہاں بالکل ان کو تو بولنے دو، اپنا کمیشن پہلے. ہاں بیٹا آپ کو کیا چاہیے؟ ہوش ہو جائیں گے ابھی روزے میں سر، بھی ہوش ہو جائیں گے. نہیں قطعی نہیں ہوں گے بیٹا، اتنا کمزور روزہ نہیں ہے میرا. آپ کو عیدی میں کیا چاہیے بیٹا؟ جو دے سکے سر آپ. جو دے سکے تو میں آپ کو نصیحت دے سکتا ہوں عیدی. جی جو بھی. نصیحت یہ ہے بیٹا کہ عیدی مانگی نہیں جاتی، بزرگوں کو خود سوچنے دیا کرو اس کو عیدی دینی ہے یا نہیں. عیدی مانگ کے نہیں دی جاتی. تو ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، ہم سے ملتے ہیں بریک کے بعد. ول بی رائٹ بیک. اچھا جب آپ تحریم کو بڑا کر رہی تھی تو انہوں نے کوئی پرابلم دی آپ کو؟ نہیں میں اس کے سامنے تو نہیں کہوں گی، لیکن اس کو زیادہ مجھے کوئی دقت نہیں ہوئی سمجھانے میں. اچھا. یہ کچھ بچپن سے
समझदार थी। मैं अभी आज पहली दफा इसकी तारीफ कर रही हूँ आपके सामने। वरना हमेशा इनको डांट पड़ती रही और इनकी तरबियत में, तलफ़्फ़ुज़ में, पढ़ने में, खास तौर पे नाच सिखाने में इनके तलफ़्फ़ुज़ का बहुत ख्याल रखा। क्या बड़ी इनके शीन का अभी भी दुरुस्त है, बस कभी कभी गलती कभी नहीं की एक जगह की जिसमें लाइफ डाइट खाई। लाइफ डांट खाई? हाँ। वो कैसे? प्रेसिडेंट हाउस में डांट खाई थी। अच्छा, मैं 2.5 साल साहब ने तो नहीं डांटा था? नहीं, वो ख़वातीन का मिला था। अच्छा। तो उनकी बहनें वगैरह मौजूद थी। अच्छा। तो मैं 2.5 साल की उम्र से तिलावत कर रही हूँ, नात ख़्वानी कर रही हूँ, और अगर ऑलमोस्ट 20-19 साल हो गए करते, कभी कोई गलती नहीं हुई तलफ़्फ़ुज़ की। प्रेसिडेंट हाउस पिछले साल मिलाद हम कर रहे थे, तो वो मौलाना ज़फ़र अली ख़ान साहब की एक नात थी, ए के तेरे वजूद पर खालिक़ दो जहां को नाज। तो उसमें ए के तेरा सरे नियाज हद कमाल बंदगी। तो मैंने कहा नहीं, सरे तो कुछ नहीं होता, सिरे होता होगा। आज जरा उर्दू की एफिशिएंसी मैं भी दिखा दूँ। वो एक और पहली और आखिरी गलती थी, वो माइक ऑन था और लोगों ने मेरी गलती को नोटिस किया हो ना किया हो, ये जरूर सुना कि तुमने पूरे मुल्क में मुझे शर्मिंदा करा दिया और गलती करनी थी और आज ही करनी थी तुम्हें। तो वो सारी वो बातें, वो ऑनर अम्मी इधर चल रही और मैं इधर रह के तेरे वजूद पे खालिक़ दो जहां को नाज़। अब मेरा मसला ही था सारी जिंदगी के लिए तसी हो गई। अच्छा, वो उस दिन वो खातून कह रही थी वो तुम्हारी आखिरी गलती बन गई जिंदगी की, लेकिन वो ऐसा था कि यहाँ वो डांट रही थी और हलक से दूसरा जुमला न निकले। तो समझ में आया कि ऐसा क्या पढ़ूं कि इख्तिताम पे ले जाऊं नात को। तो देखिए, नात तो कितना मोतबर, नात तो इतना मोतबर है और उसके आदाब इतने, और इन्होंने पर्शियन में भी नातें पढ़ी है, पर्शियन भी माशाल्लाह इनकी मैंने ठीक ठाक आती है, और मैंने पर्शियन में भी एमए किया है। तो माशाल्लाह पर्शियन में, उर्दू में, हिस्ट्री में। यानी आपको तो फारसी खूब आती होगी? नहीं, अब तो आती तो है फारसी, लेकिन हमारी हम सब्जवारी हैं, हमारा ताल्लुक भी ईरान से। हाँ। तो मैंने 2 लफ्ज सीखे फारसी में, शायद इतना तो आता हूँ। शुमा रफ्ता बूदी, शुमा रफ्ता बूदी, आप कहाँ जा रहे हैं? और छप्पर पे भैंस कूदी। मकसद है इससे ज्यादा। छप्पर पे क्या कूदी? भैंस कूदी। ये पर्शियन है, ये फारसी। जी हाँ, हमारे यहाँ। आपके यहाँ की छप्पर पे भैंस कूदी। तो तलफ़्फ़ुज़ की बात जो हो रही थी, वो इम्पोर्टेंट बात करता था। बार से आप लोग इसीलिए निकाले गए थे। अच्छा, आप मुझे अगर ऐसी फारसी बोली जाएगी, अच्छा, तो कौन रखेगा अपने यहाँ? मुझे लोदियों का भी पता है, जरा बात बढ़ जाएगी। तलफ़्फ़ुज़ की बात है, बड़ी इम्पोर्टेंट बात है। आप बहुत अच्छी बात है तस्सी करना तलफ़्फ़ुज़ की। ये तो बहुत मोतबर काम है, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला के हुजूर, अल्लाह की हम सना जो करते हैं। लेकिन हम ड्रामे में और ये कंपेयरिंग माशाल्लाह इतनी उम्दा करते हैं, इतने बड़े बड़े प्रोग्राम करते हैं, उसमें हम कितना ख्याल रखते हैं सही तलफ़्फ़ुज़ का, सही अल्फाज इस्तेमाल करने का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है नए आने वाले नातख़्वां के लिए भी और नए आने वाले अदाकार, एक्टर्स के लिए, कॉम्पेयर्स के लिए, कुछ भी। ये जो जबान पे जब तक कोई भी जबान हो, दिस इज इम्पोर्टेंट। देखिए, तलफ़्फ़ुज़ इसलिए भी जरूरी है कि सिर्फ एक नुक्ते से महरम से मुजरिम नहीं होता। कल्ब से कल्ब अगर हो जाए तो दिल से कुत्ता बन जाता है। काफ से अगर कल्ब हो तो दिल है, काफ से हो तो कुत्ता है। सब नुक्ते और तलफ़्फ़ुज़ तो ऐसा है कि यहाँ से यहाँ ले जाए आपकी बात को, तो बहुत सारे तलफ़्फ़ुज़ ठीक करा दिया आपने। नहीं, मैंने खास तौर पे उर्दू के तलफ़्फ़ुज़, अंग्रेजी तो वो बोल लेती है, लेकिन अंग्रेजी में गलतियां करे तो करे। अंग्रेजी में नाजरीन को भी मैसेज दे रहा हूँ, जितनी मर्जी आए गलतियां, हमारी जबान कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारी जबान में गलती नहीं हो, गलतियां हो नहीं हो, मैं भी कोशिश करती हूँ। साहिर की माशाल्लाह अंग्रेजी बहुत अच्छी है और ये बोलते भी बहुत है स्क्रीन पर अंग्रेजी। शुक्रिया। अच्छी है जब तो बोलता भाई, मैं तो बहुत शुक्रिया जी। बोलते कि नहीं बोलते भाई, इतने लोग यहाँ मौजूद हैं ना भैया। अच्छी है जब तो बोलता है। थैंक यू। अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया। भैया भी डांट रहा होगा कि आइंदा अंग्रेजी ना बोलना। हमें डांट रहे हैं? बिल्कुल नहीं डांट रहे। ठीक, बोलिए पापा, लौह भी तू तेरा बाहर। मैं आज परसों रही हूँ, लेकिन तुम मेरे साथ दो, तो तुम शुरू करो। आप शुरू करें, ये साथ देंगी, ये रखिए। नहीं, अभी तो
اب یہ شروع کرتی ہے، میں ساتھ دیتی ہوں. کیا بات ہے، کیا بات. نہیں، میں نے اپنا سارا اثاثہ جتنا نعت خوانی کا 32-35 سال کا سب اس کو دے دیا. وصیت وہی ٹرانسفر ہو گئی. لیکن اگر یہ اس میں غلطیاں کرے گی تو مار کھائے گی. تو پھر اس کا اچھا نہیں ہوگا. نہیں غلطی نہیں کریں گی، اس لیے کہ مجھے امی کون سا آسرا کرتی ہے. یہاں بھی ہے، لیکن خیر تو یہ روزے سے ہے بچی ہماری. تو یہ الحمدللہ مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ اس نے پورا حصہ لیا. اور ابھی آپ لوگ بھی سب سمجھتے ہیں اور دیکھتے بھی ہیں اور سنتے بھی ہیں. کچھ ٹھیک ٹھاک پڑھ لیتی ہے تو یہ بھی مجھے خوشی کی بات ہے. اور اللہ کا لاکھ شکر ہے. لوح بھی تو، قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب، گنبد آبگی تیرے محیط میں حباب، عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ، تیرے ظہور سے فروغ، ذرے ریگ کو دیا تو نے طلوع آفتاب، گنبد آبگی رنگ تیرے محیط میں حباب، شوکت سنجرو فقری جنید و بایزید، تیرا جمال بے نقاب، گنبد آبگی رنگ تیرے محیط میں حباب، شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب، گنبد آبگی رنگ تیرے محیط میں حباب. ایک مرتبہ پھر السلام علیکم. اور اب مجھے آپ یہ بتائیے، آپ کو شوق ہے ایکٹنگ کا؟ جی ہاں، بہت شوق ہے. میں فیروز بھائی کا بہت دیوانہ ہوں. میں ان کے کافی ڈرامے دیکھتا ہوں. ان کا ایک ڈرامہ تھا کپاسا نام سے آ رہا تھا کچھ. جی ہاں، وہ چشمہ بھی لایا میں کباچا کا. ویسے یہ کباچا کا نہیں ہے، یہ میں ان کے لیے لایا تھا کہ اگر انہوں نے آج چشمہ لگایا تو میں آگے سے لگاؤں گا. پتہ چل گیا کہ چشمہ. اچھا، تو بیروز صاحب کو کچھ ایکٹنگ کے نمونے دکھا سکتے ہیں آپ؟ بالکل دکھا سکتے ہیں آپ. یہ بتاؤ. ہاں بالکل. کیا بتاؤ مجھے کچھ. میمیکری کر لے تو کسی کی نقل اتار. نہیں، نقل نہیں اتار سکتے. ایکٹنگ کرتے ہیں نا.
एक्टिंग करते तो मिमिक्री तो ओरिजिनल है भाई, जेन्युइन है। ओरिजिनल, हाँ बहुत जेन्युइन है। लेकिन मिमिक्री भी बहुत साथ देती है अदाकारी में। लगे ना कि आप मिमिक कर रहे हैं, लेकिन आप इंस्पायर तो किसी न किसी से हो। इंस्पायर उनसे कहे किससे मुतासिर है, किससे मुतासिर है? कोई उनको सारे कोई सीन दे दे उनको। अच्छा एक काम करते हैं, सीन करें? सीन में आते हैं, ओके ठीक है। ये तुम्हारे वालिद साहब हैं जी, ठीक है, वो आपकी वालिदा हैं जी, ठीक है, वो आपकी बहन है और वो आपकी मंगेतर है, ठीक है। ये तीनों लोग मुखालफत कर रहे हैं, आपकी बहन भी मुखालफत कर रही हैं, आपकी वालिदा भी मुखालफत कर रही हैं, वालिदा आपके थोड़ा साथ हैं, और आपके वालिद तो इंतहाई ज्यादा मुखालिफ हैं इस शादी के। वालिद इसी तरह से बहुत मुखालिफ हैं। आपको कन्विंस करना है अपने वालिद को और अपनी बहन को कि प्लीज खुदा का वास्ता मुझे इनसे शादी करनी है, ठीक है। लेकिन अदाकारी के तक शाबाश, चलो प्लीज। वालिद का नाम पूछ लीजिए। अब्बा जान कहो बस, और नाम कौन सा? वालिद का नाम अब्बा जान होता है। हम वालिद का नाम थोड़ी लेंगे, और क्या वालिद का नाम लेगा तो ऐसे वालिद दोनों लोग नाम ही से बुलाएंगे। अच्छा वैसे बहुत अब्बा जान जी, आप मेरी शादी से क्यों नाराज हो? मैं इनसे शादी करना चाहता हूँ। करो, लेकिन कुछ पहले किसी काम जोगे बन जाओ, कुछ अब खाने कमाने लगो, फिर तुम्हारे पे बोझ हो जाएगा। इनको बताओ कि आपने तो खुद सारी उम्र कुछ नहीं किया। अब्बा जान जब ये आएंगे अपना नसीब साथ ही लेके आएंगे। अरे वाह वाह वाह, कमाल है, शाबाश, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात। आगे। हाँ शाबाश। वालदा जी, अम्मा जी मेरे इस शादी से बिल्कुल खुश हैं, आप क्यों नाराज हैं? मैं खुश तो नहीं हूँ बेटा, लेकिन मैं मजबूर नहीं है आपका दिल रखने के लिए। आपकी जिंदगी अच्छी गुजरे तो मुझे भी तस्कीन होगी। अच्छा अम्मा जी, ये लड़की तुम्हें, मियाँ ये बताओ साहबजादे, ये लड़की तुम्हें क्यों पसंद है? तुम इससे क्यों शादी करना चाहते? ये लड़की मुझे बहुत पसंद है, बहुत अच्छी लगती है, इनकी बातें, इनका अंदाज बहुत प्यारा है, बहुत खूबसूरत है। अच्छा ये वजह जी। और कोई खास बात है? नहीं, कोई खास बात नहीं है। मेरे अब्बा ने तुझे ये नहीं सिखाया कि वो बीवी, वो लड़की अच्छी होगी जो तुम्हारा ख्याल रखेगी? क्या इससे वादा लिया है जो शादी के बाद ये तुम्हारा ख्याल रखेगी? जी हाँ, वादा लिया है, पहले लिया था वादा। अब तो उसने मना कर दिया होगा। नहीं, अब मना नहीं, आप पूछ लें, खुद पूछ लें। हाँ भाई, तुमने इससे वादा किया है, तुम इसका ख्याल रखोगे। अच्छा खैर, तुम रहने दो, शर्म आ रही हो। हाँ अच्छा ठीक है, तो नहीं भाई ये कर सकते हैं, एक्टिंग कर सकते हैं। मेरे ख्याल से यहाँ इसको खत्म कर दे, वरना बात आगे बढ़ जाएगी, केस खराब हो जाएगा, है ना? नहीं माशाल्लाह भाई, आपने पूरे जरासीम में एक्टिंग की। तो कोई चांस देता है आपको एक्टिंग का? नहीं अभी तक नहीं। कभी कोशिश किया आपने? नहीं अभी। मैं जियो चैनल की तरफ से ये चाहता हूँ कि मुझे एक्टिंग का शौक हो, और साहिर भाई जियो की तरफ से बहुत बहुत मेहरबानी, उन्होंने मुझे यहाँ माशाल्लाह। इसमें पता है क्या होगा, तुम्हें चांस मिलेगा, अल्लाह पाक ने चाहा इंशाल्लाह, और चांस मिलेगा कि कोई पर्टिकुलर, कोई खास रोल हो, तुमसे खास रोल, तुम्हारी जो जिसामत है, अल्लाह ताला ने जैसा तुम्हें बनाया है, उस हवाले से कोई रोल होगा तो तुम जरूर, तुम्हें डेफिनेटली और मिलेगा और तुम्हें क्योंकि कैपेबिलिटी है। और सबसे बड़ी बात है, मैं तुम्हें एक और बात बताऊं, अब शुक्रिया किसी का भी मत अदा करो, किसी, हम जो चैनल वाले लोग होते हैं ना, हम बड़े अजीब लोग होते हैं। मैं तुम्हें सच बता रहा हूँ, मैं रोजे से हूँ, मैं झूठ नहीं कहूँगा, हम लोग कहानियों की तलाश में होते हैं। हम सब के अपने अपने मोटिव्स होते हैं, अपनी अपनी चीजें होती हैं, अपनी अपनी TRPs होती हैं, उसके चक्करों में हम काम कर रहे होते हैं। ये जो हमारा टोला ना, मेरे शो का जो टोला है, जो हमारे जो इस वाले शो का टोला है, इनको सब लोग पागल कहते हैं। हम लोग पागल हैं, रीजन बिकॉज हमारा बिलीफ कुछ और है, हमारा बिलीफ। तो इसलिए आप जब हमारे शो पे आएंगे ना, तो आप थैंक यू किसी का नहीं करेंगे सिवाय खुदा के। हमारा कोई थैंक यू नहीं है, कोई थैंक यू, हमने कुछ किया ही नहीं आपके लिए, आप आए, ये आपकी बड़ी बात। हमने कुछ भी, एंड आई स्वेयर टू माई गॉड, every single person in my group, in my team believes that। हर आदमी जो मेरी टीम का है, उसका इस बात पे बिलीव है कि हम किसी के लिए कुछ नहीं कर सकते, कोई एहसान नहीं। एहसान सिर्फ खुदा का है, नाम सिर्फ खुदा का, इज्जत सिर्फ खुदा की है। तुम्हारे लिए जो करता है वो खुदा करता है, वो जस्ट पोस्टमैन, हम तो सिर्फ पोस्टमैन है, डाकी हैं, और कुछ भी नहीं है, कोई शक नहीं। सो डूड, कोई मसला ही नहीं है। अच्छा ये बताओ, कभी मोहब्बत हुई सच में? नहीं, कभी नहीं। कभी नहीं हुई? क्या उम्र है आपकी? 23 साल उम्र है। 23 साल उम्र हो सकती है 2 साल बाद हो जाएगी। कभी कोई अच्छा लगा?
नहीं, अभी तक कोई अच्छा नहीं लगा। टाइम ही नहीं मिला? तो अच्छा ही हुआ मोहब्बत नहीं हुई यार। कोई अच्छा ही नहीं लगा तो मोहब्बत कहाँ से होगी? नहीं, वैसे ही पूछ रहा हूँ, कभी कभी होता है ना कि कोई अच्छा लग जाए बट कोई अच्छा भी नहीं लगा। आगे क्या करना चाहते हो? आगे मैं अपने बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहता हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा वसी करना चाहता हूँ। अच्छी बात। और तुम्हारे दो भाई जो माजूर है वो कैसे? वो सेम तकरीब मेरे जैसे ही है। वो आप मुझे हटा दें उनको छुपा लें, या मुझे दिखा लें उनको छुपा लें। छोटे हैं आपसे? बिल्कुल सेम यही है। एक तो बिल्कुल सेम मेरे जैसा ही है। नहीं, उम्र में छोटे हैं आप? जी हाँ, उम्र में छोटे हैं। नहीं तो वो भी काम करते हैं? नहीं, वो बेरोजगार है। एक ने इंटर किया हुआ, एक कुरान हाफिज है। माशाल्लाह। जी यार मैं आपके वालिदैन से मिलना चाहूँगा, बिकॉज आई थिंक मुझे बहुत खुशी होगी आपके वालिदैन को बुला के। तो आप अगर प्लीज हमारे साथ। जिंदा है माशाल्लाह। जी जी, आ जाता है। बड़ी बात है भाई। तरबियत है भाई, तरबियत। माँ बाप की, बहन भाइयों की बहुत मोहब्बत है जिन्होंने मुझे यहाँ तक लाया। दोनों का बहुत बहुत ज़्यादा सपोर्ट है, जो जिनकी वजह से मैं अपना दुकान पे, कारोबार पे, हत्ता कि मैं मार्केट भी आना जाना मैं खुद ही करता हूँ। वाह वाह वाह। रस्से में आगे एक दोस्त है, मुझे आगे रस्से में बांध के बिठा देता है, रस्सियों से बांध देता है। सही है। फिर वहाँ बाजार में ले जाता है, मार्केट में सामान दिखाता है, दूरिया बाजार, क्या चीज़ लेनी है, पैसे देना लेना। भाई ये देखा अल्लाह की मदद कैसे कैसे आती है। ये अल्लाह ताला ये है रब की मदद। दरअसल इनके हौसले आपके लिए कहते हैं कि हिम्मत मर्दा और मदद खुदा। ये है दलील आपके सामने। वाह वाह भाई, तबीयत खुश हो गई भाई। क्या बात है यार, क्या बात है। माशाल्लाह। तुम आओ, अनबिलीवेबल भाई। तुम हमारे शादी वीक में आओ ना, अगर तुम्हारे पास टाइम हो तो। बिल्कुल क्यों नहीं, आपके लिए टाइम निकाल लेंगे। थैंक यू। और साहिर भाई से कहना शादी वीक में अपना भी कोई इंतजाम कर ले। छोटा सा एक ब्रेक है जी। ब्रेक के बाद आपसे मुलाकात होती है, आपकी तरफ आएंगे, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक है, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। उस तक जाते हैं, बलोगत तक, प्यूबर्टी तक वो बच्चे जाते हैं। 22 ऐसे उनका मैक्सिमम है। ही वॉज 44, बॉर्न लंदन, और अब भी उसके भाई यहाँ से आके उसकी तस्वीरें लेके कि वहाँ जाके वो रिकॉर्ड में जाएगी कि 44 ईयर्स तक वो बंदा जिंदा रहा। एंड उसके पेरेंट्स को मैं क्रेडिट देती हूँ कि वो कहते थे कि हमने इसको, और वो अपने सारे काम करता था। उसका नाम मुश्ताक था, एंड मेरी बहुत अच्छी आंटी का बेटा है, एंड मुझे इतनी करेज मिलती थी उसको देख के। एंड मैं उसको कहती थी कि मुश्ती दुआ करोगे, तो मतलब वो ये भी समझता था कि ये बंदा उससे प्यार से बात कर रहा है। टोटली मेंटली रिटार्डेशन है साहिर, ये टोटली डाउन सिंड्रोम इज द वर्स्ट थिंग। तो मैं कहती हूँ इनको शुक्र करना चाहिए कि अल्लाह ने इनको ज़हन से ही दिया है। ये हाफिज़ कुरान है इनका भाई। बहुत हिम्मत है, बहुत हिम्मत है। और सबसे बड़ी बात ये, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे एक दिन ये चलने भी लगेगा। पता, मैं बहुत अजीब सा जुमला बोल रहा हूँ, लेकिन मैं ऐसी चीज़ें पता नहीं कहाँ से। मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, प्लीज़ इसको देख लीजिएगा। यहाँ पे इनको चोट लगी हुई है, सिर्फ ये दिखाइएगा। अगर यहाँ पर हम इसको कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, ये देख लीजिए, इनके यहाँ पट्टी बंधी हुई है, और ये आज सिर्फ प्रोग्राम में शरीक होने के लिए आए हैं। ये 2 दिन पहले व्हीलचेयर से गिर गए थे, एंड इट्स सोलन, यहाँ से सूजा हुआ है, तो इसलिए ये हिल भी नहीं पा रहे हैं। लेकिन ये यहाँ पर सिर्फ इस वजह से आए हैं ताकि ये प्रोग्राम में शरीक हो सके। वाह। तो आई थिंक जब इतनी हिम्मत हो ना, तो फिर सब कुछ अच्छा हो जाता है, सब कुछ अच्छा हो जाता है। मुझे याद है सिद्दीक इस्माइल साहब यहाँ आए, तो क्या बात है सिद्दीक इस्माइल साहब की, क्या नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नात मुबारक है जो उनके लिए कही गई। सरे महफिल करम इतना मेरी सरकार हो जाए, निगाहें मुंतज़िर रह जाएं और दीदार हो जाए। तो उसका एक शेर है जो पता नहीं क्यों अब ऐसा लगता है कि जैसे मुझे उससे इश्क हो गया, और मैं फिर बताऊंगा मैंने ये क्यों कहा। तसव्वुर में तेरे हर शय पे यूं नजरें जमाता हूँ, तसव्वुर में तेरे हर शय पे यूं नजरें जमाता हूँ, न जाने कौन सी शय में तेरा दीदार। क्या बात है। तो जब मैंने तुमको दिखा है ना, अल्लाह अकबर, तो मुझे पता नहीं क्या कुछ याद आया है, अभी तुमको नहीं बताऊंगा। जब मैंने तुमको देखा है, तुम्हारी हिम्मत को देखा है, तो पता नहीं मुझे मैं कहाँ पहुँचाऊँ। ना जाने कौन सी शय में तेरा दीदार हो जाए, न जाने कौन सी शय में तेरा दीदार हो जाए। कुछ मिल सकेगा सर? वाह।
राजेश पिया जब से गए वो जा तो नैनन से बहा दरिया जब से गए वो जा तो नैनन से बहा दरिया सफीना हो गए नैना खबरिया आरज़ू दारं बहुत दिन बीते पिया को देखे बहुत दिन बीते पिया को देखे और कोई जाओ पिया को मनाए लाओ अपने पिया को मनाए लाओ पिया को मनाए लाओ और कोई जाओ पिया को मना लाओ हम हारे वो जी के बहुत दिन बीते पिया को सब सखियन में चुनर मोरी मैली सब सखियन में चुनर मोरी चुनर मोरी मैली सब सखियन में चुनर मोरी मैली काहे चुनर नहीं रंगते बहुत दिन बीते पिया को इसके मक्के में जो खुसूसियत है, जैसा आपने फरमाया कि तलफ़्फ़ुज़ पे डिपेंड करता है। लैंग्वेज कोई भी बोल लीजिए आसान होती है, लेकिन उसका तलफ़्फ़ुज़ बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। खुसरो निजाम के बल बल चाहिए, खुसरो निजाम के बल बल चाहिए, वाके बल बल चाहिए, वाके बल खुसरो निजाम के खुसरो निजाम के खुसरो निजाम के बल बल जाइए, अरे काहे तरस नहीं देते बहुत दिन बीते पिया को देते बहुत दिन अच्छा, आकिब की दो बहनें जिनमें से एक की शादी हो गई है। जी जी। और वो कब हुई शादी? 5 साल हो गए। 5 साल हो गए। और दूसरी बहन जो है, जो अभी अगले साल इंशाल्लाह से शादी है उसकी। अब उनके लिए लड़का देख लिया? जी हाँ जी। बहनें नॉर्मल है माशाल्लाह? जी हाँ जी, बिल्कुल। अल्लाह ताला। तो जहेज वगैरह जमा कर रहे हैं उनके लिए? जी। चलें, that's a very good thing। लेकिन काश हमारे मुल्क में बगैर जहेज़ों की भी शादियाँ होना शुरू हो जाए। होनी तो वैसे बगैर जहेज के चाहिए। हाँ, होनी चाहिए। क्योंकि वो मेरे ख्याल से जिस शादी में जहेज नहीं होता या वो मेहर भी इम्पोर्टेंट है, वो डर के मारे मेहर भी तो लिखवाते हैं खवातीन वाले। जिन शादियों में जहेज और मेहर ना हो और वो शरअ मोहम्मदी के हवाले से हो। मेहर तो खैर शरा का हिस्सा है। नहीं, ज़रूरी है। शरअ मोहम्मदी मैंने इसीलिए कह दिया इससे पहले कि मुझ पे कोई दफा लग जाए। लेकिन अगर ये चीज़ें उसी शरअ मोहम्मदी की हद तक रहे तो मेरे ख्याल से शादी ज़्यादा मजबूती से चलती है, बेहतरीन हो जाएगी।
میں اپنے مہر کے بارے میں سوچ رہا ہوں. میں آپ کے مہر کے بارے میں سوچ رہا ہوں. تو چھوڑ دیجیے. آپ کی مہر کے بارے میں سوچ رہے ہیں. ویسے وہ اس کا روزہ تو نہیں ہے تمہارے گھوڑے کا جس پہ آئے ہو تم؟ کون سا گھوڑا جو باہر بندھا ہوا ہے؟ اچھا کہہ دیا. یہ دیکھیں میں دکھا دیتا ہوں. یہ اتنے اچھے نازنین جوتے ہیں کہ میں جل کے بھن گیا اور مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں نے کہا گھوڑا کہاں باندھا ہوا ہے. اچھا اچھا کوئی بات نہیں. اچھا یہ بتاؤ کہ تمہارے فادر کیا کرتے ہیں؟ ویسے پہلے پرائیویٹ کمپنی میں جاب تھی ان کی. اچھا اب نہیں کرتے؟ جی 7 سال ہو گئے وہ وہاں سے جاب ختم ہو گئی. جاب ختم ہو گئی. اوکے تو آپ صرف گھر کو چلاتا کون ہے؟ جی شاپ پہ حساب کتاب ہے زیادہ تر. آپ چلاتے ہیں؟ جی ہاں. تو آپ کے دوسرے بھائی جو ہیں؟ جی وہ میرے ساتھ ہی ہوتے ہیں. وہ آپ کے ساتھ ہی ہوتے ہیں تو وہ بھی چلاتے ہیں؟ جی ہاں وہ نارمل ہے. وہ پنچر لگا دیتے ہیں, مطلب سامان وہ تول کے دیتے ہیں. باقی سپروائزر میں کرتا ہوں. کسی گاہک جو آ گیا اس کو ڈیل کرنا, بات چیت کرنا. آپ کی دکان ہے؟ اپنی دکان ہے؟ جی ہاں. کیا بات ہے یار, بڑی زبردست. بڑی بات ہے. ویری نائس ویری نائس جی, ویری ویری نائس. کچھ کہنا چاہتے ہیں لوگوں سے؟ میں یہی کہنا چاہتا ہوں, پہلے تو مبین بھائی کا شکریہ جن کی وجہ سے میں ادھر آیا ہوں. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہی مانگنا چاہیے. دوسری بات ہے کہ انسان کو زندگی میں مایوس نہیں ہونا چاہیے. بے شک مایوسی گناہ ہے. بے شک مایوسی گناہ ہے. انسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے ہی مانگے جو سب کو, پوری دنیا کو, کائنات کو دینے والا ہے اللہ تعالیٰ. بے شک بے شک بے شک. کیا بات ہے بھائی, بس بہت اچھی. آپ یو آر چیمپئن بھائی. عاقب صاحب آپ چیمپئن. یو آر چیمپئن, وہ تو کوئی شک ہی نہیں ہے اس میں. کیا بہت کول, بہت اچھا. میرا بس آئی ریئلی ہوپ کہ تمہاری چیزیں سب ٹھیک ہو جائیں. آئی ریئلی ہوپ کہ تمہاری بہن کی شادی بخیر خوبی انجام پائے اور تمہاری بھی شادی ہو جائے. اور تمہارے پاس جو بھروسہ ہے نا رب کی ذات پہ, یہ سارے کام ہو گئے. لکھ کے لے لو. ویسے تمہارے ذہن میں ہے کیسی لڑکی ہونی چاہیے؟ ابھی تو آئیڈیاز نہیں ہے. بہرحال ابھی میں نے سوچا بھی نہیں ہے شادی کا. 4-5 سال جب تک میں اپنے آپ کو مضبوط نہیں کر لیتا پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بارے میں بعد میں سوچوں گا. بالکل فوکس ایک دم اسٹریٹ ہے. ویری ویری نائس, ویری نائس, ویری نائس میٹنگ یو سر. بہت بہت مہربانی. بہت خوشی ہوئی شکریہ بھائی. اور آپ میرے ریڈیو پہ بھی تشریف لائیں. آپ بلائیں پھر انشاءاللہ. ہاں بلکہ تریم آئی تھنک یو شوڈ کال ہم آن یور ریڈیو ایز ویل. یہ صبح مارننگ شو کرتی ہیں. عاقب آپ کی باتیں سن کے, آپ سے ملنے کے بعد جی یہ احساس ہی نہیں ہوتا کہ خدا نہ خواستہ کہ آپ معذور. ہاں بالکل نہیں. کیسی اچھی بات. فیروز بھائی آدمی معذور دیکھو نا, کہ آپ یقین کریں کہ ابھی تو میری جب میں موبائل نہیں ہے, میرے تو پہلے موبائل بھی کان پہ نہیں جاتا تھا. آدمی جب ہمت کرے نا اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ دیتا ہے. بے شک. میرے سے لکھا نہیں جاتا تھا. ابھی آپ نے میری بیک گراؤنڈ پہ دیکھا ہوگا. یقین کریں اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ ہر کام میں کر لیتا ہوں. کبھی آپ کا گزر ہو تو مجھے دیکھیں, وہاں گرمی, دھوپ, مٹی, دھواں, لوگوں کی باتیں. پنچر کی دکان محمود آباد میں. کس جگہ؟ محمود آباد عیدگاہ چوک پہ. آپ جی ہاں مشہور جگہ ہے. جی ہاں. آپ یقین کریں تو لوگ جو ہیں باتیں کرتے ہیں, لڑتے ہیں 10 روپے کے پیچھے, 5 روپے کے پیچھے. ان کو سنبھالنا, ان کو ڈیل کرنا. بارہ اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے جی. اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے جی. یار ایک کام کر سکتے ہیں, کل ہی مجھے ایک بات بتاؤ, ہم لوگ ایک لائیو شو کر سکتے ہیں ان کی دکان سے. I really want to do a live show from there. ہم لوگ کر سکتے ہیں پورے محمود آباد کے ساتھ. گرمی کے اندر شو کریں گے ہم لوگ. یہ اے سی کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں, تو 11 بجے جب لائیو جائیں تو ہم وہاں پر محمود آباد سے کریں. کین وی ڈو دیٹ؟ ہم آپ کی دکان پہ آ کے شو کر سکتے ہیں پکا. سر آئی وڈ لائک ٹو ریکویسٹ آل آف یو, سنس یو آر اے پارٹ آف دس, پلیز آپ لوگ آئیے اینڈ دین شو کریں. وہاں سے بیٹھ کے کرتے ہیں ٹو شو کہ ہم لوگ یونائٹڈ ہیں. سب کو پتہ چلنا چاہیے. آئی ریئلی وانٹ ٹو تھینک یو. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ آپ کا. ریحان کی بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو ویری مچ. تحریم تھینک یو سو ویری مچ. اینڈ آف کورس فیروز بھائی سر, always a pleasure. Always for you. Always a mentor. Thank you so much. بہت بہت شکریہ. آپ سب کا بہت شکریہ جی. میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں اس شو کو. میں نے آج اس شو میں شاید اتنا کچھ سیکھا ہے کہ اگر میں اس کو اپلائی کرنے پہ آ جاؤں تو میری کم از کم 4-5-6 زندگیوں کے لیے کافی ہوگا. بیکاز لٹرلی یہ حوصلہ ہے اس شخص کا کہ آئی تھنک اسے کچھ آفر کرنا جرم ہے. جرم ہے, لٹرلی جرم ہے, بیکاز یہ اس کی ہمت کو پست کرے گا. سو میں all I have is for you is gratitude and سلام. اور تمہاری عظمت کو سلام, تم کو سلام کہ تم نے رمضان کے اندر, روزے کے اندر ہم سب کے ایمان کو جھنجھوڑا ایسے کر کے. ہم جو خدا کا نام لیتے ہیں ہم خدائی پہ یقین نہیں کر پاتے.
اور تم صرف خدا کے یقین پہ زندہ ہو. ڈوڈ آسم آسم آسم. آپ کے حوالے ذکر ہمیشہ رہتا ہے ہر دم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. خلق کے سرور شافع محشر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. نور مجسم نیار اعظم سرور عالم مونی سے آدم. نور مجسم نیار اعظم سرور عالم مونی سے آدم. نو کے ہمدم خضر کے رہبر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. دولت دنیا خاک برابر ہاتھ کے خالی دل کے تونگر. دولت دنیا خاک برابر ہاتھ کے خالی دل کے تونگر. مالک کشور تخت نافسر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ